औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वीवर्स, आप सबको मेरी तरफ़ से सलाम है और मैं आप सब से एक बात आज शेयर करना चाहती हूँ कि मैं ना अक्सर जब कुरान पढ़ा करती थी तो मेरा बहुत ज़्यादा दिल करता था कि मैं ना कुरान पाक जो है ना अपने हाथों से मैं भी कुरान पाक लिखूं। लेकिन मैं हमेशा यही सोचती थी, कहती थी कि मैं कैसे लिख सकती हूँ इस तरह इतना माशाल्लाह ज़्यादा कुरान पाक का, और कैसे ज़ेर ज़बर की मेरे से कोई गलती ना हो जाए। बस यही हसरत लेके तो मैं इसी तरह बस जब कुरान पढ़ती तो मेरा दिल करता था कि मैं भी लोगों की तरह कुरान पाक लिखूं। फिर इसी तरह कितने लोगों को मैंने देखा कि उन्होंने कुरान पाक लिखे। ये जो है हसरत जो है मेरे दिल में ही रही और बस यही सोचती रहती थी कि कुरान पाक जो है ना लिखूं। लेकिन कहते हैं कि सुनने वाला जो है ना, वो जो ऊपर बैठा हुआ है वो बहुत ज़्यादा जो है ना बेनियाज है। वो जब किसी की सुनता है ना तो बिल्कुल ऐसे लगता है कि हमारे पास आया होता है। और जो दिल से हमारी आवाज़ें निकलती है ना, वो वाकई कहते हैं कि हमारी शहर आग के बहुत करीब है, तो वो सुन लेते हैं। शायद मेरी भी उसने इसी तरह करके सुन ली है। मैं आपसे आज यही शेयर करना चाहती हूँ कि ये कुरान पाक जो मेरे सामने ये पड़ा हुआ है मैं अक्सर इस कुरान पाक को जो है ना, मैं वैसे तर्जमे वाला पढ़ती हूँ, ठीक है। ये वैसे मैंने जो कुरान पाक बगैर तर्जमे के ये मैंने जो है ना शुरू कर लिया पढ़ना। साथ में तर्जमे वाला लहदा पढ़ती और ये जो है लहदा पढ़ती बगैर तर्जमे के। तो ये कुरान पाक जो है ना, मुझे मेरी यहाँ एक आंटी हमारे घर आती हैं तो उन्होंने मुझे ये ना गिफ्ट दिया कुरान पाक, क्योंकि वो कहती थी कि हमारे घर वो नहीं पढ़ी हुई थी, तो वो कहती हैं कि इसलिए ऐसे ही पढ़ा हुआ है तो आप पढ़ लो, मुझे भी सवाब मिलेगा। तो मैंने कहा चलो ठीक है, मुझे दे जे। तो उन्होंने ये मुझे कुरान पाक जो है ना ये मुझे गिफ्ट किया। शायद ये कुरान पाक उनका मुझे गिफ्ट देना मेरे लिए जो है ना, उनका जो देना है मेरे लिए एजाज़ रखता है। और मैं कहती हूँ कि मेरे लिए भी ये बहुत ज़्यादा बेहतरी हुई कि अल्लाह ताला ने ये कुरान पाक मेरे पास उनके ज़रिए भेजा। आपको मैं ये बताती हूँ कि अल्लाह ताला ने मेरी कैसे दिली जो ख्वाहिश थी मेरी, वो कैसे अल्लाह ताला ने पूरी की। कि कहते हैं कि अल्लाह कभी कभी ऐसे भी इंसानों के साथ करता है। हम लोग वैसे ही कहते रहते हैं ये हो गया वो हो गया, ये नहीं था होना चाहिए, ये सब गलत सोच। जो अल्लाह करता है, मैं तो हमेशा यही कहती हूँ कि जो अल्लाह करता है वो बिल्कुल बेहतर करता है। जो भी वो करता है वो इंसानों के हक़ में हमेशा बेहतर करता है। कभी भी ये ना कहे कि हमारे लिए ये गलत हो गया, नहीं। जो वो करता है बहुत बेहतर करता है, क्योंकि वो बेहतर जानता है। वो 70 माओं से ज़्यादा हमारे साथ प्यार करता है, तो इसलिए वो जो करता है बेहतर करता है। देखिए, मैं भी आपको इसी तरह का एक मोजज़ा दिखाने लगी हूँ कि देखें क्या होगा। ये कुरान पाक मैंने शुरू किया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, क्योंकि जो मेरी दिली ख्वाहिश थी वो मेरे रब ने इस तरह पूरी की। शायद मैं कभी भी ना कर सकती। ये चौथा पारा है, ये देखिए कुरान पाक का चौथा पारा, ठीक। जब मैं ये पढ़ते पढ़ते चौथे पारे का यहाँ पे आई तो ये वर्के बिल्कुल जो है ना नहीं लिखे हुए थे, इसी तरह वाइट थे। यानी कि यहाँ पे लिखाई जो है ना कुरान पाक की नहीं छपी हुई थी। ये जैसे अब यहाँ से है, ये देखिए ये शुरू हो रहा है सिपारा। सिपारे के आगे ये देखें, ये देखिए एल हैरी वैया मरूना, आगे कुछ नहीं था। फिर ये आगे मैंने खुद अपने हाथों से इन हाथों से अपने ये देखिए अल्लाह ताला ने मुझे इतना दिया, बिल मारूफ यनहूना अनिल मुनकारी। ये देखिए ये मैंने खुद अपने इन हाथों से, जो मेरी दिली ख्वाहिश थी, ये मेरे रब ने जो है ना देखें पूरी की। और ये कुरान पाक के जितने वर्के थोड़े हैं चाहे, ये मैंने खुद लिखा। और ये देखें ये मैंने लिखा, ये उसके बाद ये देखें ये सफ़े ये लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद मेला लगाई, आगे कोई नहीं था लिखा हुआ। ये मैंने अपने हाथों से सारे सफ़े लिखे, देखें इसमें सारे देखें, ये सारे मैंने अपने हाथों से लिखे। और ये देखें आगे फिर ये देखें सफ़े,
یہ سارا جو ہے نا آگے جو چھپا ہوا ہے نا وہ نہیں تھا چھپا ہوا، یعنی کہ یہ لکھائی جو ہوئی ہے ساری، یہ لکھا ہوا ہے جتنا، اس کے آگے جو شروع ہوتا تھا تل کا یام ہوں، آگے بھی یہ میں نے خود اپنے ہاتھوں سے لکھا ہے، یہاں پہ چھپا ہوا نہیں تھا، یہ انہوں نے ورقے چھوڑ دیے تھے، ان سے ظاہر ہے انہوں نے جان کے تو چھوڑے نہیں تھے، میں ان پہ یہ نہیں کہتی کہ انہوں نے جان کے چھوڑے ہیں، یہ غلطی سے ان سے ہو گئے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ نے میرے حصے میں، یہ میرے حصے میں آئے تھے، میں اپنے لیے یہ سمجھتی ہوں کہ میرے حصے میں یہ آئے، اور اللہ تعالیٰ نے میرے لیے یہ رکھے تھے، یہ دیکھیں، یہ میں نے خود لکھی ہیں، ایک ایک لفظ کر کے ایک ایک اس کا لکھا ہے، یہ سب میں نے لکھے تھے، یہی ہیں یہ جو لکھی ہیں میں نے، یہ دیکھیں، اور میں یہ کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے وہ بالکل ٹھیک کرتا ہے، جو بھی آپ ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے وہ اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا، جو آپ کے حق میں اچھا ہوگا، اور وہ آپ کے لیے جو اچھا ہوگا وہ اللہ تعالیٰ لازمی کرتے ہیں۔ میں نے اپنے دل میں جو دعا کی ہوئی تھی اللہ تعالیٰ نے دیکھیں، اور جو میرے دل کی آئی تھی مراد، مجھے شوق تھا اتنا، اللہ تعالیٰ نے میرا یہ اس طرح یہ دیکھے پورا کیا، اور میرے حصے میں یہ آیا کہ یہ چاہے 4 ورق ہیں، یہ 4 جو 2 کر کے کر لیں، 2 4 6 8 پیج ہیں، وہ میں نے خود اللہ تعالیٰ نے یہ میرے لیے رکھ دیے تھے کہ میں وہ لکھوں ان کو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح نہیں لیکن اس طرح جو ہے نا میرا یہ اللہ تعالیٰ نے خواب اور میرا شوق پورا کیا۔ مجھے بہت خوشی ہوئی کہ جب یہ میں نے دیکھا، اور میں نے حالانکہ اس سے پہلے یہ میں نے فون کرنے کی کوشش کی ان کو، اللہ کی طرف سے قدرتی طور پہ یہ غلطی ہو گئی ہے جو ہے، اور یہ غلطی میرے حصے میں آئی، اللہ تعالیٰ نے یہ مجھے بخشا کہ میں یہ قرآن پاک جو ہے اپنے ہاتھوں سے لکھوں، اور بس میں یہی آپ کو کہنا چاہتی تھی کہ ہمیشہ آپ اپنے رب پہ یقین رکھیں، اللہ تعالیٰ پہ، اور اللہ تعالیٰ جو کرتے ہیں وہ بہتر کرتے ہیں، ہمیں ہر کچھ جو کچھ چاہیے ہم اپنے اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں وہ دیتا ہے جو ہمارے حق میں اچھا ہوتا ہے، اور جو ہمارے حق میں اچھا نہیں ہوتا اللہ تعالیٰ وہ کبھی بھی ہمیں نہیں دیتے، بے شک ہم اگر جس طرح ایک بچہ اتنا روتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی ہنڈیا گرم ہے تو وہ پکڑنا چاہتا ہے تو اس کو ماں نہیں دیتی، اگر وہ بار بار رو رو کے ضد کرتا ہے کہ مجھے دو دو، تو تب اگر وہ خود ہی ہاتھ لگا دے گا تو وہ جو ہے نا اس کا ہاتھ جل جائے گا، تو اسی طرح اللہ تعالیٰ بھی ہمارے ساتھ کرتے ہیں، ہم اگر ایک چیز کو بار بار مانگتے ہیں اور وہ چیز اگر ہمارے حق میں ٹھیک نہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں وہ چیز نہیں دیتے، اور جب ہم بھی بہت زیادہ ضد کر لیتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے یہ لینی ہے، ہم نے یہ کرنی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں دے کے بتاتے ہیں کہ جا میں تجھے دیتا ہوں، اور آپ آگے آگے دیکھ کے ہوتا کیا ہے۔ تو اسی لیے آپ سب سے میری یہ گزارش ہے کہ ہمیشہ اپنے اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ رکھیں، اور اللہ تعالیٰ جو بھی کرے گا وہ آپ سب کے لیے بہتر ہوگا، اور آپ کے حق میں جو ہے نا وہ ٹھیک ہوگا۔ تو جو مانگنا ہے اللہ تعالیٰ سے مانگے، بے شک اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے اور بہت رحیم ہے، کریم ہے، اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، دعاؤں میں مجھے بہت زیادہ یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ اپنا کرم کرے آپ سب پہ، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔